अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपको परफेक्ट वेब सॉल्यूशंस की तरफ से लारावेल 8 के इस वीडियो ट्यूटोरियल में खुशामदीद कहता हूं। मेरा नाम इमरान कासिम है और आज के इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम लारावेल 8 के ऑथेंटिकेशन मेथड को इस्तेमाल करते हुए यूज़र को यूज़र नेम और ईमेल दोनों में से किसी एक की मदद से भी लॉगिन करने का तरीका सीखेंगे कि जो लारावेल 8 के विद जेट स्ट्रीम के साथ जो लारावेल 45 का पैकेज है उसको हम किस तरीके से इस्तेमाल करते हुए यूज़र को ईमेल या फिर उसके यूज़र नेम से लॉगिन कर सकते हैं। बहुत ही इजी है और इसमें लारावेल 6 या लारावेल यूआई की तरह के स्टेप्स नहीं हैं, बल्कि बहुत ही सिंपल स्टेप्स हैं इसमें। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे इस वीडियो ट्यूटोरियल को एंड तक देखेंगे और इसको लाइक भी करेंगे। इसके अलावा अगर आप हमारे इस चैनल परफेक्ट वेब सॉल्यूशंस पर न्यू हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए साथ में मौजूद बेल के आइकन को प्रेस करते हुए ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो ट्यूटोरियल्स की अपडेट्स आपको मिलती रहें और आप अप टू डेट रह सकें। थैंक यू वेरी मच। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस लारावेल 8 की वीडियो ट्यूटोरियल को और देखते हैं कि किस तरीके से हम ईमेल और यूज़र नेम दोनों में से किसी एक से भी लॉगिन या ऑथेंटिकेट कर सकते हैं यूज़र्स को। यहाँ पर मैंने सबलाइम टेक्स्ट 3 को ओपन किया हुआ है और इसमें ऑलरेडी मैंने L8 ऑथ के नाम से एक बिल्कुल फ्रेश लारावेल 8 की इंस्टॉलेशन की हुई है विद जेट स्ट्रीम। जेट स्ट्रीम को मैं इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि जेट स्ट्रीम के अंदर व्यूज़ जो हैं अलग लॉगिन ऑथेंटिकेशन ऑथराइजेशन वगैरह वो सब के सब खुद से क्रिएट हो जाते हैं, जबकि मैं उसको मैनुअली क्रिएट करने में टाइम ज़ाया नहीं करना चाह रहा था, तो इसलिए मैंने जेट स्ट्रीम को यूज़ किया। लेकिन मेरे इसी चैनल पर इसी प्लेलिस्ट में लारावेल 8 और सिंपल 45 की सीरीज़ ट्यूटोरियल भी मौजूद है, जिसमें मैंने आपको मैनुअली सिखाया है कि किस तरीके से आप बूटस्ट्रैप के व्यूज़ को यूज़ कर सकते हैं लारावेल 8 और 45 पैकेज के साथ। तो अगर आप वो ट्यूटोरियल देखना चाहते हैं वो भी आपको इसी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो ये बिल्कुल फ्रेश इंस्टॉलेशन है। ऑथेंटिकेशन इसमें बाय डिफ़ॉल्ट काम कर रही है। मैं यूज़र को रजिस्टर भी कर सकता हूँ, लेकिन सबसे पहले हमें एक न्यू कॉलम को ऐड करना है जो कि होगा यूज़र नेम के साथ। तो इसके लिए मैं यहाँ पर टर्मिनल को ओपन करूँगा। तो ये मेरे पास टर्मिनल है जो कि इस वक्त आपको नज़र आ रहा है। मैं L8 ऑथ के फोल्डर में मौजूद हूँ। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा PHP आर्टिसन मेक माइग्रेशन और ऐड यूज़र नेम कॉलम डैश डैश टेबल इज इक्वल टू यूज़र्स। सो ये माइग्रेशन क्रिएट करने के बाद मैं एक न्यू कॉलम क्रिएट करूँगा विद द नेम ऑफ यूज़र नेम। सो माइग्रेशन सक्सेसफुली क्रिएट हो चुकी है और यहाँ पर डेटाबेस के फोल्डर में माइग्रेशंस के फोल्डर में ये वाली हमारे पास माइग्रेशन है। तो ये हमारे पास सक्सेसफुली माइग्रेशन क्रिएट हो चुकी है। यहाँ पर मैं लिखूँगा टेबल और इसकी जो भी वैल्यू आप देना चाहें, मतलब हमने यूज़र नेम रखना है तो यूज़र नेम जो है वो स्ट्रिंग होता है, तो यहाँ पर हम यूज़र नेम रखेंगे और इसको हम यूनिक भी रखेंगे। यूनिक इसलिए हम रखेंगे क्योंकि सेम यूज़र नेम दो से ज़्यादा यूज़र एक से ज़्यादा यूज़र जो है वो यूज़र नेम यूज़ ना कर सके। उसके बाद यहाँ पर हम इसको टेबल ड्रॉप कॉलम और यूज़र नेम दे देंगे। इसके बाद वापस टर्मिनल पर आऊँगा मैं और यहाँ पर लिखूँगा PHP आर्टिसन माइग्रेट। तो हमारा जो न्यूली क्रिएटेड माइग्रेशन है उसने सक्सेसफुली यूज़र नेम को ऐड कर दिया यूज़र्स के टेबल के अंदर। अब नेक्स्ट स्टेप में हमने इस यूज़र नेम के ज़रिए यूज़र को रजिस्टर भी करना है और साथ ही हमने उसको लॉगिन भी करना है। तो सबसे पहले हम जाएंगे यूज़र क्रिएशन के फॉर्म में। सो हम रिसोर्सेज में आएंगे, व्यूज़ में आएंगे, ऑथ के अंदर यहाँ पर register.blade.php हमारे पास मौजूद है। तो इसमें हम डुप्लीकेट कर लेंगे ईमेल को। सो ईमेल को हम डुप्लीकेट करेंगे, यहाँ से इसको पेस्ट कर देते हैं। उसके बाद फॉर यूज़र नेम ईमेल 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 नेम ईमेल ओल्ड ईमेल, इसकी जगह हम सारा का सारा यूज़र नेम कर देंगे। तो इसको हम यूज़र नेम इस तरीके से कर देते। सो नेम जो होगा वो फुल नेम होगा और यूज़र नेम जो होगा वो यूज़र का यूनिक यूज़र नेम होगा। तो ये हमारे पास सक्सेसफुली एक एक्स्ट्रा फील्ड रजिस्टर में क्रिएट हो चुकी है, क्योंकि जब हम यूज़र को रजिस्टर करेंगे तो ये हमें उस यूज़र को इंसर्ट करना है। नेक्स्ट हम जो है वो ऐप में आएंगे,
ماڈلز میں آئیں گے یوزر ڈاٹ پی ایچ پی میں، اور یہاں پر ہمیں نیم کے بعد یوزر نیم کو ایز اے فلیبل فیلڈ بھی ایڈ کرنا ہے، یہاں پر ایڈ کر دیا۔ اب ہم نے اس یوزر کو رجسٹر بھی کرنا ہے، سو ایکشنز کے اندر آئیں گے، ایپ کے اندر ایکشنز میں سے 45 میں آئیں گے، اور یہاں پر کریٹ نیو یوزر کے کالم میں ہم یہاں نیم والی جو ویلیڈیشن ہوگی اسی کو یوز کریں گے اور اس کو یوزر نیم کہہ دیں گے۔ باقی اس کی ویلیو سیم وہی رہنے دیں، کوئی اس میں چینجز کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ نیکسٹ ہم یہاں پر نیم کے بعد یہاں پر یوزر نیم $، ان پٹ یوزر نیم ایڈ کر دیں گے۔ سو اس طریقے سے اب ہم سکسیسفلی جب نیو یوزر کو رجسٹر کریں گے تو اس میں نیم کے ساتھ یوزر نیم بھی ہم ایڈ کر دیں گے، اور وہ آٹومیٹکلی یہاں پر ریٹرن کر دے گا یوزر کو کریٹ کر کے۔ سو یہ ہمارا یوزر کریشن کا سیٹ اپ چینج ہو گیا، کیونکہ اب ہم یوزر نیم اور ای میل تینوں کو ایڈ کر سکتے ہیں، اور یوزر کو لاگ ان اور اتھینٹیکیٹ کریں گے یوزر نیم یا ای میل کسی کو بھی وہ ٹائپ کرے گا ان پٹ باکس میں تو وہ اسے لاگ ان ہو سکے گا۔ اب ہم نیکسٹ اسٹیپ میں کیا کریں گے، ایک یوزر کو رجسٹر کر کے چیک کرتے ہیں۔ تو یہاں پر میں آؤں گا واپس براؤزر میں اور یہاں پر رجسٹر پر کلک کروں گا۔ تو یہاں پر اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نیم آ گیا، تو یہاں پر میں فل نیم دے دیتا ہوں، یوزر نیم یہ دے دیتا ہوں، اور ای میل بھی یہی ایڈ کر دیتا ہوں، اور پاسورڈ جو ہے وہ پاسورڈ رکھ دیتا ہوں۔ اوکے، سو رجسٹر کیا اور میں ڈیش بورڈ پر سکسیسفلی لاگ ان ہو چکا ہوں۔ سو یہ جو لاگ ان ہوا ہے، ایک منٹ یہاں سے میں اوکے، سو یہاں پر میں عمران قاسم کے نام سے لاگڈ ان ہوں، لیکن اس وقت جو میں لاگ ان ہوا ہوں وہ ای میل سے ہوں۔ دیکھیے میں لاگ آؤٹ کرتا ہوں، لاگ ان پہ آتا ہوں، اگر میں یہاں پر لکھتا ہوں عمران کیو اور پاسورڈ دیتا ہوں تو اس نے کہا جی پلیز انسرٹ ایٹ دا ریٹ ان دا ای میل ایڈریس۔ سو اٹ مینس اب لاگ ان والے پیج پر جو لاگ ان ڈاٹ ڈیٹ ڈاٹ پی ایچ پی ہے اس میں جو سب سے پہلے ہمیں چیز چینج کرنی ہے وہ ہے یہ والی ڈیو۔ اب اس میں ہمیں اس کو ای میل کی بجائے تمام جگہ پر یوزر نیم کرنا ہوگا، رائٹ؟ تو یہاں پر اس کو ہم یوزر نیم سلیش ای میل کر دیتے ہیں۔ سو یا تو آپ یوزر نیم دیں گے یا پھر آپ اس کو ای میل ٹائپ کریں گے۔ سو اس کے بعد نیکسٹ اسٹیپ میں ہم نے یہاں پر اس کو سیو کرنے، اچھا ایک اور چیز ہم نے یہاں پر چینج کرنی ہے کہ آپ اگر دیکھیں یہاں پر تو یہ جو ایکس جیٹ ان پٹ ہے اس میں کلاس ٹائپ مجھے ای میل نہیں رکھنی تھی، ٹائپ مجھے ٹیکسٹ رکھنی ہے۔ تو یہ ہم نے اس کو ای میل رکھا ہوا تھا پہلے، تو اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اس کو ای میل ہی رہنے دیں تو آپ اس کو دوبارہ سلیکٹ کر لیں اور اس کو ای میل ہی رہنے دیں، کوئی ایشو نہیں ہے۔ یہاں پر بھی آپ یوزر نیم سلیش ای میل کر دیں۔ سو لیکن ٹائپ آپ نے اس کی ٹیکسٹ رکھنی ہے، یہ آپ نے میک شیور کرنا ہے، کیونکہ ٹائپ اگر ای میل ہوگی تو آپ یوزر نیم انٹر نہیں کر سکیں گے۔ سیو کیا، واپس براؤزر میں آئے، اس کو ری لوڈ کیا، تو اب یہاں پر یوزر نیم ای میل آ رہا ہے۔ اب میں یہاں پہ یوزر نیم دیتا ہوں اور پاسورڈ انٹر کرتا ہوں، تو دیکھیے اس نے کہا جی دا کریڈینشیل ڈو ناٹ میچ اوور ریکارڈ، کیونکہ یہاں پر میں دوبارہ پاسورڈ انٹر کرتا ہوں تو دیکھیں میں سکسیسفلی لاگ ان ہو چکا ہوں۔ اب ہم نے سکسیسفلی فرنٹ اینڈ کو سیٹ اپ کر لیا لاگ ان اور رجسٹر دونوں یوزرز کے لیے۔ اب نیکسٹ اسٹیپ میں ہم نے یہ کرنا ہے کہ جب یوزر ای میل دے تو ہم نے ڈیٹیکٹ کرنا ہے کہ یوزر نے ای میل ایڈ کیا یا یوزر نے یوزر نیم۔ تو پریویسلی اگر آپ نے میری لاراول یو آئی کی سیریز دیکھی ہو جس میں نے آپ کو بتایا کہ کس طریقے سے ہم لاراول یو آئی کو استعمال کرتے ہوئے اتھینٹیکیشن پرفارم کر سکتے ہیں ملٹیپل کالم سے، ملٹیپل فیلڈز کے ساتھ، لاراول ٹپس اور ٹرکس کی جو میری سیریز ہے اس میں وہ ٹیوٹوریل موجود ہے۔ تو اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس میں ہم ڈیٹیکٹ کرتے ہیں کہ جو ان پٹ ہے وہ ای میل ہے یا وہ یوزر نیم ہے، لیکن جیٹ اسٹریم کے ساتھ یا 45 کے ساتھ اس کو تھوڑا سا ڈفرینٹ طریقے سے کرنا ہے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہم یہاں پر آئیں گے ایپ کے اندر اور اس میں HTTP کے اندر سوری ناٹ HTTP پرووائڈرز کے اندر، اور یہاں پر ہمارے پاس ہے 45 سروس پرووائڈر۔ سو اس کے بوٹ میتھڈ میں ہم یہاں پر 45 : اتھینٹیکیٹ
यूजर यूजिंग, इस फंक्शन को यूज करेंगे। सो ये बेसिकली इस जगह पर मौजूद है। इसका एग्जैक्टली मैं आपको यहाँ पर ऑथेंटिकेट थ्रू, हाँ सॉरी ये वाला ऑथेंटिकेट थ्रू या लॉगिन थ्रू है, और इसको कॉपी करना है फंक्शन नेम को, और इस फंक्शन नेम को हम यूज करेंगे यहाँ पर। सो ऑथेंटिकेट थ्रू कर सकते हैं, और इसके अलावा आई थिंक इसमें ऑथेंटिकेट यूजिंग भी है। हाँ, ऑथेंटिकेट यूजिंग हम यूज करेंगे, तो इसको हमने ऑथेंटिकेट यूजिंग वाले फंक्शन को यूज करेंगे और इसको एक कॉल बैक फंक्शन पास करेंगे, और इस कॉल बैक फंक्शन में हम रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट को यूज करेंगे। और इस रिक्वेस्ट, अब ये चीज़ जो है ये मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ अपनी प्रीवियस सीरीज में, जो कि लारावल और लारावल 8 और लारावल 45 के साथ है। सो यहाँ पर फंक्शन रिक्वेस्ट हमारे पास आ गया। अब इसके अंदर सबसे पहले हम यूजर को फाइंड करेंगे। सो यूजर इज इक्वल टू यूजर कॉलन फाइंड, और फाइंड की बजाय हम यहाँ पर वेयर यूज करेंगे, क्योंकि हमने कस्टम कॉलम को यूज करना है। सो सबसे पहला कॉलम है ईमेल, कॉमा रिक्वेस्ट ईमेल, फिर हम लगाएंगे यहाँ पर और वेयर यूजर नेम, कॉमा रिक्वेस्ट ईमेल। और ये अब हमने क्या किया, हम इसको यूजर को फाइंड कर रहे हैं, और इसके बाद हम यहाँ पर लिखेंगे फाइंड। सो इसका मतलब है कि हम इस कमांड के साथ इस यूजर को फाइंड करने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पर अब हम लिखेंगे dd यूजर, जस्ट टू मेक श्योर कि वो हमें क्या रिटर्न करता है। उसके अलावा हमें इस रिक्वेस्ट को हमने इंपोर्ट कर लिया, तो यूजर मॉडल को भी हमें इंपोर्ट करना होगा। सो ऐप मॉडल यूजर को भी इंपोर्ट कर लिया। अब मैं वापस ब्राउजर में आता हूँ और यहाँ पर लॉगिन स्क्रीन पर आता हूँ, और अब यहाँ पर मैं इमरान क्यू लिखता हूँ और पासवर्ड लिखता हूँ। तो यहाँ पर वो कह रहा है टू फ्यू आर्गुमेंट्स, सो बिल्डर फाइंड, सॉरी यहाँ पर फाइंड नहीं फर्स्ट लिखना था, क्योंकि पहला जो भी रिकॉर्ड अवेलेबल हो वो उसको शो कर दे। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास ये रिकॉर्ड कुछ शो हो गया, और इसमें हमारे पास सारा का सारा डाटा उसका यूजर का आ चुका है विद दिस यूजर इज इक्वल टू यूजर वेयर क्लास। अब नेक्स्ट स्टेप में हमने क्या करना है, इस यूजर को ऑथेंटिकेट करना है। सो मैं लिखूंगा इफ यूजर एंड हैश कॉलन और वेरीफाई। ये हैश वेरीफाई जो है क्या करेगा, सबसे पहले हमने इसको पास करना है रिक्वेस्ट पासवर्ड, कॉमा यूजर पासवर्ड। सो इसमें हमने इसको सिंपली रिटर्न कर देना कि अगर यूजर वो ट्रू है तो रिटर्न कर दे यूजर को। सिंपली इस फंक्शन के अंदर हमने ये चीज परफॉर्म करनी है। सो ऑथेंटिकेट यूजिंग फंक्शन रिक्वेस्ट, सबसे पहले हम यूजर फाइंड करेंगे, फिर कहेंगे कि इफ यूजर एंड हैश वेरीफाई रिक्वेस्ट पासवर्ड यूजर पासवर्ड। सो ये मुझे कहाँ से मिला कि हैश जो है वो वेरीफाई, यहाँ पर अगर हम आते हैं तो हैश की हमारे पास जो क्लास है ये फसाड है हैश का, तो इसके अंदर बेसिकली ये हैश फसाड जो है ये यूज कर रहा है। यहाँ पर हैश क्लास को हम यूज कर सकते हैं, मुझे देखना पड़ेगा कि यहाँ पर इंडेक्स है, ऐप डॉट जीएस है, फसाड है, रेफरेंस है, तो हैश वेरीफाई तो ठीक है। ओके, तो इसके बाद ये रिटर्न कर देगा यूजर को। सो मैं इसको सेव करता हूँ, वापस ब्राउजर में आते हैं और इसको एक दफ़ा फिर रीलोड करते हैं। सो कह रहा है, सॉरी मैंने इसको इंपोर्ट नहीं किया। सो हैश को यूज हैश कर लेते हैं, सिंपली यूज हैश, और उसके बाद इसको दोबारा हम, अब वो कह रहा है कॉल टू bcrypt हैशर वेरीफाई, हैश वेरीफाई नहीं है, वेरीफाई। ओके,
سو آئی تھنک ہیش چیک ہے یا یہ ہیش فائل، لیٹ می سی. اچھا، اس کو دیکھنے کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا، github.com پر جانا پڑے گا اور یہاں پر لاراول کے اندر 45 پیکج کو اوپن کریں گے تو یہاں پر ہمیں اس کا یہ سنپٹ مل جائے گا. آئی تھنک آئی ایم میکنگ سم مسٹیک ہیئر. تو یہاں پر اتھینٹیکیشن کا یہ ہے، یہ ہیش چیک ہے. اوکے، سو اف یوزر اینڈ یوزر، ٹھیک ہو گیا، ہیش چیک ہے. سو یہ چیک کرنا تھا، پہلے ریکویسٹ پاسورڈ دینا ہے، پھر یوزر پاسورڈ، جو بھی یوزر یہاں پر فائنڈ ہوا ہے. اس کو سیو کیا، واپس براؤزر میں آئے اور اب میں اس کو ریلوڈ کرتا ہوں. سو دیکھیے اس نے مجھے سکسیسفلی لاگ ان کر دیا ود یوزر نیم. میں دوبارہ لاگ آؤٹ ہوتا ہوں، لاگ ان ہوتا ہوں. اب میں یہاں پر اگین یوزر نیم دیتا ہوں، رانگ پاسورڈ دیتا ہوں. تو اس نے کہا دیس کریڈینشیل ڈو ناٹ میچ اوور ریکارڈ، اور اس کے بعد اگر میں ای میل بھی دیتا ہوں اور یہاں پر رانگ پاسورڈ دیتا ہوں تو سیم ہمیں ملا. سوری، اب میں اس کو انٹر کرتا ہوں تو ہم لاگ ان نہیں ہو سکتے، دیس کریڈینشیل ڈو ناٹ میچ اوور ریکارڈ. اور عمران کیوں لکھ کے اگر میں کریکٹ پاسورڈ دیتا ہوں تو میں سکسیسفلی لاگ ان ہو گیا. اور اگر میں اب ای میل کے تھرو لاگ ان ہوتا ہوں، تو یہاں پر میں لکھتا ہوں imranq@gmail.com اور کریکٹ پاسورڈ میں انٹر کرتا ہوں تو میں ای میل سے بھی سکسیسفلی لاگ ان ہو چکا. سو اس طریقے سے ہم ای میل یا یوزر نیم یا کسی بھی ملٹیپل کالم سے سکسیسفلی یوزر کو لاگ ان کر سکتے ہیں. اوکے، تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا لاراول 8 کا ویڈیو ٹیوٹوریل، جس میں ہم نے لاراول 8 اتھینٹیکیشن کو تھوڑا سا ماڈیفائی کیا اور دیکھا کہ کس طریقے سے ہم لاراول 8 میں جیٹ اسٹریم یا 45 پیکج کو استعمال کرتے ہوئے اتھینٹیکیشن پرفارم کر سکتے ہیں ود ای میل اور یوزر نیم یوزنگ دا سیم فارم. سو اب ہم ملٹیپل فیلڈز کو استعمال کرتے ہوئے یوزر کو اتھینٹیکیٹ کر سکتے ہیں لاراول 8 میں. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میرا یہ ویڈیو ٹیوٹوریل پسند آیا ہوگا اور آپ آلریڈی اس کو لائک کر چکے ہوں گے، اور چینل پر نئے ہونے کی صورت میں اس کو آلریڈی سبسکرائب کرتے ہوئے بیل کے آئیکن کو پریس کرتے ہوئے آل نوٹیفیکیشنز کو بھی آن کر چکے ہوں گے. سو اسی بات کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو ٹیوٹوریل میں. ٹل دین، تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو ٹیوٹوریل. ٹیک کیئر، گڈ بائے اینڈ اللہ حافظ.